जो शख्स मेरे चेहरे से मुस्कुराहट को जुदा नहीं होने देता था, आज यूं बेरुखी बरत कर खुद मेरी आंखों में आंसू लाने की वजह बन गया है। लेकिन ये सब तो मेरा अपना किया धरा है। मैंने उसे इल्जाम क्यों दे रही हूँ? उस घर की खुशियों की कातिल हूँ मैं। उस महल को मैंने अपने हाथों से वीरान किया, सो मेरा भी हक नहीं बनता खुश रहने का। ठीक ही कर रहा है शहरोज मेरे साथ, उससे भी बुरा होना चाहिए। ये तो कुछ भी नहीं जो मेरा किया धरा है उसके आगे। ये तन्हाई का अजाब बहुत मामूली सी चीज है। हेलो अम्मी, खैरियत? आपने कॉल की थी, मैं तब बिजी थी। अभी देखा आपका मिस्ड कॉल आया है। गीती सोफे पर बैठती हुई मोबाइल को कान से लगाए हुई बोली। जी बोलें। असल में मैं तुम्हारी ननन के लिए वकास का रिश्ता मांगने आना चाह रही थी, लेकिन फिर सोचा कि पहले तुमसे बात कर लूं ताकि तुम अपनी सास से जिक्र कर लो इस बारे में। ऐसे में फिर ज्यादा ठीक रहता है ना। वह कुछ गौर फिक्र कर लेंगी, हमारे आने तक के वो सोच लेंगी क्या जवाब देना है। सादिया बेगम ने तहम्मुल से अपनी बात मुकम्मल की। अम्मी, ये आप क्या कह रही हैं? पूरी दुनिया में आपको सिर्फ ये चुड़ैल ही नजर आई अपनी बहू बनाने के लिए? मैं तो इसे कभी अपनी भाभी के रूप में तस्लीम ना करूं। गीती तेज लहजे में बोली। ये बात उसके लिए नाकाबिले बर्दाश्त थी। ऐसी कौन सी खामी है इसमें? अच्छी शक्ल और सूरत की है और हंसमुख भी है। मुझसे तो हमेशा अदब व एहतराम से पेश आई है। पूरी डायन है ये, आपको नहीं पता है। सारा दिन ऊट पटांग हरकतें करके मुझे जिज करती रहती है। बस जरा सी भी मैच्योरिटी नहीं है इसमें, और शहरोज को भी इसका छिछोरापन बचपना लगता है। मैं आपसे कह रही हूँ कि मैं अपने इकलौते भाई की जिंदगी बर्बाद होते नहीं देख सकती। इसके लिए कोई समझदार और सुलझी हुई लड़की तलाश करें, फिर तो और भी अच्छी बात है। यहाँ आएगी तो हम अच्छे से उसे बताएंगे कि किसी को जलील कैसे किया जाता है। वकास भी गुस्से का जरा तेज है तो उसे उसकी औकात में ही रखेगा। इसलिए तुम फिक्र ना करो, क्योंकि मैं कौन सा उसे पलंग पर बिठाकर उसके नाजो नखरे उठाने के बारे में सोच रही हूँ। सादिया बेगम उसे समझाना चाह रही थी। ऐसे मुंह बंद करके सह जाने वालों में से नहीं है वो। और अम्मी, मुझे कुछ कुछ समझ आ रही है कि आप क्यों रिश्ता करने पर बजिद हैं। जहेज और कीमती तोहफों की लालच है ना, और सब रिश्तेदारों में आपकी वाह भी हो जाएगी इतनी अमीर बहू ब्याह लाने पर। वैसे दौलत की चकाचौंध ऐसी ही होती है अम्मी कि उसे पाने के लिए इंसान कुछ भी करने को तैयार हो जाता है। गीती ने उखड़े लहजे में कहा। तुमसे तो बात करना ही बेकार है। एक तो तुम्हारा भला सोचा कि उस तरह तुम सुकून में भी आ जाओगी कि अकेले राज करने का मौका मिल रहा है, और तुम्हारे कदम वहाँ मजीद मजबूत भी हो जाएंगे। सास कुछ कहने से पहले मोहतात रहेगी कि बेटी के ससुराल का मामला जो हो जाएगा फिर। सादिया बेगम गड़बड़ाते हुए उस पर खफा होने लगी। मेरा दिल अभी भी नहीं मान रहा अम्मी, लेकिन सिर्फ आपके कहने पर शहरोज से बात कर लेती हूँ। वह अगर राजी हो जाएगा तो अम्मी भी राजी हो जाएगी। वह खुद ही अपनी माँ को बता देंगे। गीती ने सपाट लहजे में कहा। अच्छा, फिर देखते हैं कि क्या होता है आगे, लेकिन तुम शहरोज को कायल करने की पूरी कोशिश करना अपनी तरफ से। पता नहीं अम्मी, गीती ने झुंझलाते से अंदाज में कहा और मोबाइल कान से हटाकर सामने रखे मेज पर पटक दिया। वकास में कोई बुराई नहीं है गीती, लेकिन मैं वटे सटे के खिलाफ हूँ। उस तरह ऐसे लगता है कि हमने अपने लिए नहीं बल्कि दूसरों के लिए रिश्ता निभा रहे हैं और तोड़ रहे हैं। शहरोज ने साथ बैठी गीती की बात सुनते ही कहा। अम्मी ने इतने मान से कहा था मुझे, इतना खुश हो रही थी वो कि आप लोगों से ताल्लुकदारी मजीद गहरी हो जाएगी। अब मैं उन्हें बताऊंगी तो बहुत उदास हो जाएंगी वो। गीती ने नरूठेपन से कहा। उन्हें बता देना कि उन्हें परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मैं वकास को रिजेक्ट नहीं कर रहा हूँ, बल्कि मेरा एक दोस्त ने पहले ही मुझसे बात की हुई है और मैं आजकल में अम्मी से बात करने ही वाला था उस प्रपोजल के बारे में। अच्छे शरीफ और खाते पीते घराने से ताल्लुक है उसका। शहरोज ने मुस्कुराते हुए कहा। अब समझ आया, हम जैसे गरीबों को आखिर क्यों देंगे आप अपनी बहन। गीती ने गुस्से से तिलमिलाते हुए कहा और उठकर कमरे से चली गई। शहरोज उसे पीछे से आवाज देता रह गया, लेकिन वह सुनी अनसुनी करते हुए बगैर रुके आगे बढ़ गई। एक तो ये कुछ समझती नहीं है, शहरोज ने नफी में सर हिलाते हुए कहा और बिस्तर पर नीम दराज हो गया।
ان کی ہمت کیسے ہوئی آخر یہ بات کرنے کی؟ اور بہت اچھا کیا بھائی نے جو صاف منع پر منع کر دیا، ان کے منہ پر ہی منع کرنا صحیح رہتا۔ بڑی خوش فہمی میں مبتلا تھی، بہت بڑی بن رہی تھی نا محترمہ۔ مسکان نے طنزیہ لہجے میں کہا، تو اور کیا ہم پاگل نہیں تھے جو حامی بھر لیتے؟ ایک تجربہ ہی کافی تھا، پہلے ہی پچھتا رہے ہیں ان سے رشتے جوڑ کر۔ ناہید بیگم نے اس کی بات کی تائید کرتے ہوئے کہا، پھر بولی، ایک اور بات بھی کر کے گیا ہے شہروز۔ مسکان نے کہا، کیا؟ کیونکہ مسکان کو تجسس ہوا، وہ جو اس کا دوست ہے نا فیصل، 3-4 دفعہ یہاں آیا بھی ہوا ہے، وہ بھی خواہش مند ہے تم سے رشتہ کرنے کے لیے۔ شہروز تو کافی مطمئن اور خوش نظر آ رہا تھا مجھے۔ تو آپ نے کیا کہا پھر؟ اس بار مسکان نے بے چینی سے پوچھا۔ میں نے کیا کہنا تھا؟ جب تک اس کے گھر جا کر وہاں کا ماحول میں نہیں دیکھ لیتی تب تک تو کچھ نہیں کہہ سکتی نا بیٹا میں۔ وہاں جا کر ہی پتا چلے گا کہ ہاں کرنی ہے یا نہیں۔ امی وہ مسکان کچھ کہتے کہتے رک گئی۔ اس کے چہرے پر پریشانی کے آثار واضح نظر آ رہے تھے۔ کوئی ضروری بات بتانی ہے؟ ناہید بیگم نے اس کے چہرے کے اتار چڑھاؤ دیکھ کر جانچتی ہوئی اس سے پوچھنے لگی۔ جانچتی ہوئی نظروں سے انہوں نے دیکھتے ہوئے اس سے پوچھا، بیٹا کچھ بات ہے کیا؟ امی یہ بھائی کو کہہ دیں کہ میرا ابھی شادی کرنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے، اس لیے اپنے دوست کو منع کر دیں۔ مسکان نے جھنجھلاتے ہوئے اپنی بات مکمل کر دی۔ شادی کا ارادہ بدلنے کا کہوں یا پھر لڑکا بدلنے کا؟ دیکھو اگر کوئی ایسی ویسی بات ہے تو ابھی بتا دو۔ اوفو امی، ایک سیدھی سادی بات کو آپ کہاں تک پہنچا دیتی ہیں؟ کچھ بھی نہیں ہے ایسا ویسا، مسکان نے اپنی بات پر زور دیتے ہوئے کہا اور اپنے موبائل کی طرف متوجہ ہو گئی، جیسے اب مزید کوئی بات نہ کرنا چاہتی ہو۔ اپنی طرف سے تو اس نے انہیں مطمئن کر دیا تھا، لیکن ناہید بیگم کے چہرے کے تاثرات بتا رہے تھے کہ انہیں ابھی بھی تسلی نہیں ہوئی ہے۔ اگر اب تم نے میری کال ریسیو نہ کی تو میں نے خود کو کچھ کر دینا ہے، پھر روتی رہنا میرے جانے کے بعد۔ میسج پڑھتے ہی اس کی پیشانی عرق آلود ہو گئی۔ ابھی وہ موبائل اسکرین کو کشمکش کی کیفیت میں دیکھ ہی رہی تھی کہ وہاں سہیلی کا کالنگ جگمگاتا ہوا نظر آنے لگا۔ اس نے اٹھ کر دروازہ بند کیا، پھر گہری سانس بھری اور کال ریسیو کر لی۔ کیا ہو گیا ہے تمہیں آخر؟ اس طرح اگنور کر کے کیا جتانا چاہتی ہو مجھے؟ دوسری طرف سے غصیلی مردانہ آواز بھری بات مکمل ہوئی۔ سب کچھ ختم ہو گیا جو بھی تھا ہمارے بیچ، اب مجھ سے کانٹیکٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ واہ، ایسے کیسے سب ختم ہو گیا؟ اور تم ہوتی کون ہو یہ فیصلہ کرنے والی؟ میرا رشتہ طے ہو گیا ہے اور بہت جلد شادی بھی ہونے والی ہے، اس لیے بہتر یہی ہوگا کہ سب کچھ بھول جاؤ۔ ادھر سے پھر مردانہ آواز آئی، بہت ہی بیہودہ مذاق تھا ویسے، یہ ذرا بھی ہنسی نہیں آئی۔ تم سیریس کیوں نہیں ہو رہے ہو؟ یہاں میری جان سولی پر لٹکی ہے اور وہاں تمہیں لگ رہا ہے میں مذاق کر رہی ہوں؟ اس نے سسکی بھرتے ہوئے جواب دیا۔ مسکان، کیا ہوا؟ رو کیوں رہی ہو تم؟ اچھا ٹھیک ہے، میں ہو گیا سیریس۔ اب صحیح سے مجھے بتاؤ کہ ہوا کیا ہے؟ دیکھو تمہارے رونے سے میرے دل کو کچھ ہو رہا ہے۔ بھائی کے دوست کا پرپوزل تھا، آج امی ان کے گھر گئی تھی اور انہیں پسند آیا ان کا گھر، ان کا گھرانہ، ماحول وغیرہ۔ اب وہ کہتی ہیں کہ بس یہی کرنا ہے رشتہ۔ میں نے اتنا سمجھایا مانی ہی نہیں، لیکن رونے کے سبب مسکان کی آواز بھاری ہو رہی تھی۔ تو تم نے میرا تو نہیں بتایا نا انہیں ابھی؟ سہیل کی آواز میں خدشہ نمایاں تھا۔ تم نے منع کیا تھا، میں کیسے بتاتی؟ اور یہ سب تمہاری وجہ سے ہی ہو رہا ہے۔ اس کا ایک سٹوری ہم دیکھیں گے اس کے اگلے پارٹ میں۔